अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं जहरा फ़ारूक हसन के कलम से तहरीर करदा नावल हैं अहले मोहब्बत के रंग जुदा एपिसोड नंबर 40 को लेकर। एपिसोड की जाने बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। दरवाजे की इस पार मखसूस कदमों की आहट की ये चाप उभरी और दिल ने दस्तक दी कि वो करीब आ रहा है। अनम का दिल धड़ धड़ करके जैसे पसलियां तोड़कर बाहर निकलने को मचल गया। हथेलियों में उभरती बेतहाशा नमी में इजाफा ही हो रहा था, जैसे वो अपने रेशमी दुपट्टे से बार बार साफ करती अपनी उंगलियों की लर्जिश पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। एक निगाह झिझक कर शीशे में अपना अक्स देखा। सुर्ख जोड़े में वो खुद को बहुत हसीन लग रही थी तो मुस्तफ़ा इसके गाल और दहके और फिर पल के शर्म के बोझ से झुक गई। दरवाजे का नॉब घूमने की आवाज़ आई और फिर जैसे ही दरवाज़ा खुला हमने कस कर लरसते हाथों की मुट्ठियां भींच ली। एकदम से अपनी जगह से उठी और ड्रेसर के पास वाली दीवार से चिपक कर वो बस आने वाले लम्हों के बारे में सोचते हुए सख्ती से आंखें बंद कर चुकी थी। दिल राजी भी था और डर डर कर सिकुड़ और फैलने की कार्रवाई भी बहुत तेजी से कर रहा था। इधर मुस्तफ़ा दरवाज़ा खोलकर अंदर आया और निगाहों ने सबसे पहले कमरे में जलती शमें देखी और वो खुलकर मुस्कुरा दिया। सारी लाइट्स बंद थी और ये मधम मधम टिमटिमाती शमों की लो जज्बात में हलचल मचा गई। मुड़कर दोबारा दरवाज़ा लॉक किया और एक बार फिर तायराना निगाह अपने बेडरूम पर डाली। दिल से राजी होने के इस दिलनशी इस्तकबाल ने इसके दिल में जज्बात का तूफान बर्पा कर दिया। जगह जगह जलती शमें और बालकनी के शीशे के इस बार नजर आता बारिश का नज़ारा। वो मुस्कुराते हुए सब देख रहा था। फिर रूम से होते हुए इसकी निगाह ड्रेसर की तरफ मुड़ गई और दीवार से लगकर खड़ी अनम पर टिकी थी। बेसाख्ता मुस्कुराहट और गहरी हो गई, लेकिन वो इन टिमटिमाती रोशनी में अपने महबूब की सच ढक देख कर ठटका था। रोशनी मधम सही, पर वो रोशनी इसके लिबास के रंग को उजागर कर रही थी। इसकी सजावट एकदम से मुस्तफ़ा की मुस्कुराहट सिमट गई। जो जज्बात मोहब्बत की सूरत में तूफान बर्पा कर रहे थे वो बदले और नफरत और गुस्से की आग में तब्दील होना शुरू हो गए। अपने होंठ भेज कर वो आगे बढ़ा और इसने एक हाथ मारकर साइड में दबा स्विच ऑन कर दिया। एक एक करके सारी रोशनियां रोशन हो गई और बेडरूम तेज दूधिया रोशनी से नहा गया। अनम की तस्वीर अपनी पूरी रानाइयों समेत मुस्तफ़ा को पहले पत्थर फिर मुजस्सम आतिश फशा बना गई। सुर्ख जरतार से सजा रेशमी जोड़ा, सुनहरी ज्वेलरी और हाथों में सजी सुर्ख चूड़ियों के साथ वो सुर्ख गुलाबी वाला कंगन। जैसे जैसे वो देखता जा रहा था इसकी आंखों के सुर्खी में इजाफा ही होता जा रहा था। इधर दीवार से चिपकी अनम तेज रोशनी होते आंखों पर हाथ रख चुकी थी। कुछ देर इस तरह खड़ी रही, लेकिन रूम में फैली अनजानी खामोशी पर इसने धीरे धीरे अपने हाथों को आंखों से हटाया और चुपके चुपके मुस्तफ़ा की तरह देखा। वो एकदम साकित सा इसे देख रहा था, मगर इसके देखने का अंदाज वैसा नहीं था जैसे इसने सोचा था। पल पल गुलाबी होती मुस्तफ़ा की आंखें क्यों एकदम से खाइफ करने लगी थी। रूम की खामोशी आने वाले तूफान की खबर देती महसूस हुई थी। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। अनम को लगातार देखते हुए मुस्तफ़ा तो जैसे तूफान की जिद में आ चुका था। दिमाग में चूंटियां सी रेंगने लगी, कानों में बस तेज शैतानी कह कहे एक बेबस लड़की की चीखियां और एक बच्चे के रोने की आवाज़ें क्या आना शुरू हुई। वो आवाज़ें लगातार बदलती हुई 4 सालों की सारी अजियतें याद दिला गई जिसने इसका बचपन इससे छीन लिया था। इसे दरिंदा बना डाला था। आंखों में दरिंदगी छिलकी और वो भूल गया ये इसके लिए सजी दुल्हन बनकर खड़ी लड़की इसका इश्क है। इसे बस अब ये याद रह गया कि लाइल्मी में अनम ने इसके जज्बात से खेलने की गलती कर दी है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई सुर्ख रंग का लिबास पहनने की, इस तरह सजने की, मेरे जज्बात को ठेस पहुंचाने की। वो इसकी तरफ बढ़ता हुआ जिस तरह से हो रहा है इसका लहजा ही क्या, आंखें भी कतई अजनबी थीं। अनम के चेहरे का रंग तब्दील होने लगा, गुलाबी रंगत जर्दी में तब्दील होने लगी। पल पल करीब होता मुस्तफ़ा कतई अजनबी था। वो हो मुस्तफ़ा, जुबान ही क्या, खड़े रहने में कदम भी लड़खड़ाने लगे। दीवार से और चिपकते हुए वो डरी डरी पल पल करीब आते खूनख्वार से मुस्तफ़ा को देखती कांपने सी लगी। यज़दान गाजी खानज़ादा हूँ मैं, मुझे इस वक्त मुस्तफ़ा के नाम से पुकारने की गलती मत करना। सिर्फ गुर्राया ही नहीं था, करीब आकर इसके जबड़े अपनी उंगलियों की गिरफ्त में इतनी बुरी तरह से जकड़े थे कि इसे लगा कि इसकी हड्डी टूट जाएगी। मुस्तफ़ा की आंखों में इतना कहर रूह निकालने के लिए काफ़ी था। यज़दान खौफ से आंखें फट गई। वो क्यों ऐसा कर रहा था, क्यों इतना भड़क गया। अनम कुछ नहीं समझ पा रही थी। इसका जबड़ा कैसे वो भेड़िए सी नज़रों से इसकी तरह इसे देख रहा था। क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा, मेरे जज्बात की कोई परवाह नहीं तुम्हें। वो अनम के जबड़े कसता हो रहा था। इसका सर भी दीवार से टकरा चुका था। चोट बहुत ज़बरदस्त लगी और अनम की आंखें पानियों से भर गई, पर इस पर कोई असर नहीं हुआ। वहशी आंखें लहू रंग हो रही थी। मैंने क्या किया है, कम से कम वो इसे इसकी गलती तो बता देता। दर्द दबाती वो भर्रा गई। आवाज़ से पूछती मुस्तफ़ा को भूरी आंखों का कहर देख रही थी। वो आंखें इतनी बेरहम हो सकती हैं, ये दिल को यकीन नहीं था। क्या किया है तुमने, वो धाड़ा और अनम ने अपने कानों पर हाथ रख लिए। इसने इसका जबड़ा छोड़ा और एकदम से इसका बाजू बुरी तरह से दबोच कर इसे आईने के सामने घसीट कर खड़ा कर दिया। ये किया है तुमने,
اس لال رنگ سے تم نے میرے جذبات کا خون کر دیا ہے، مجھے آگ کے حوالے کر دیا، مجھے درندہ بننے پر مجبور کر دیا ہے، یہ کیا ہے تم نے، اب سمجھی تم؟ ارم نے شیشے میں اپنا عکس دیکھا، خوف سے سفید پڑتا اس کا چہرہ، رونے کو بے قرار گلابی ہوتی آنکھیں، اور پیچھے کھڑا وہ بے رحم۔ اسے تو معلوم بھی نہیں تھا کہ اس کی لا علمی میں خالہ نے مصطفیٰ کے غصے کی آگ کے حوالے کیا ہے۔ کیا دکھانا چاہتی تھی تم مجھے؟ کیا یاد دلانے کی کوشش کی تم نے مجھے؟ آج کی رات یہ جاننا چاہتی تھی تم کہ میں کیوں ایک جنونی انسان ہوں؟ مجھے سب یاد دلا کر تم میرے جذبات کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہی تھی؟ بولو، کیوں کیا ایسا تم نے؟ انم کے کاندھوں کو تھام کر اپنی طرف رخ موڑا، اور جس طرح اسے جھنجھوڑ رہا تھا، اسے اپنے کاندھے ٹوٹتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ اپنی لہو رنگ آنکھوں سے اسے دیکھتے جیسے انم کی جان نکال رہا تھا۔ ناکردہ گناہ کی سزا کیا ہوتی ہے، یہ کوئی اس وقت پوچھتا۔ آنکھیں پانیوں سے لبریز ہوئی اور اس کے لب سے بے بسی سے لرزے۔ میں ایسا کیوں کروں گی یزدان؟ آپ نے ہی تو بولا تھا کہ اس طرح۔ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے وہ ایک بار پھر چیخا، اور اس نے انم کا کاندھا چھوڑ کر اس بار اس کا دوپٹے گلے سے کھینچا تھا۔ انم نہ سمجھ پا رہی تھی، نہ کچھ کر پا رہی تھی۔ جنونی بے رحم نے صرف دوپٹہ فرش پر نہیں دے مارا تھا، اس نے اس کے کانوں اور گلے میں پہنی گئی ساری جوڑری بہت بے دردی سے اتاری تھی۔ اس کے ظلم کو سہتی انم کی آنکھوں سے بس آنسو بہہ رہے تھے۔ کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا مصطفیٰ اسے درد دے گا۔ یہ سرخ چوڑیاں، یہ پھولوں کے کنگن۔ اس بار اس نے انم کی دونوں کلائیوں کو اتنی زور سے جکڑا کہ ٹر کر کے کانچ کی ساری چوڑیاں بکھرتی چلی گئیں۔ کنگن اجڑ کر فرش پر بکھرا اور مصطفیٰ نے جوتوں تلے رون دیا۔ کلائی زخمی ہوئی، مگر وہ زخم سے انجان بت سی بنی اپنے محبوب کے وحشی انداز دیکھ رہی تھی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ میں آگ لگا دوں گا ساری چیزوں کو۔ انم کو دور دھکیلا اور وہ ڈریسر سے بری طرح سے ٹکرا گئی۔ اسے چوٹ لگی یا وہ ڈر کے مرنے کے قریب ہو چکی تھی۔ مصطفیٰ کو اپنے جنون میں کچھ نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ وہ دیوانہ وار بڑھا اور اس نے دوپٹے پر جلتی شمع دے ماری۔ شعلے نے ریشمی دوپٹے کو چھوا اور وہ دھیرے دھیرے آگ سلگتی ریشمی دوپٹے کو جلانا شروع ہو گئی۔ دھیرے دھیرے زرد شعلے پکڑتے وہ دوپٹے کو دیکھتے ہوئے انم مورت سے کھڑی۔ اس کے سارے ارمان بھی تو اسی طرح جل کر خاک ہو رہے تھے۔ اس لباس کو بھی میں آگ لگا دوں گا۔ اس بار وہ پھر سے انم کی طرف پلٹا اور انم نے خوف سے گردن نہیں میں ہلائی۔ اس سے آگے وہ نہیں برداشت کر سکتی تھی۔ پلیز مت کریں۔ پل پل دور ہوتے وہ بے اختیار ہو پڑی۔ کیا چاہتی ہو، میں تمہیں بھی آگ لگا دوں؟ کیسی وحشی درندگی چھلکاتی آنکھیں تھیں، دیوار سے لگ کر کھسکتے ہوئے اس کے رونے میں اور تیزی آ گئی۔ پلیز یزدان، نہیں کریں، پلیز نہیں کریں۔ کیوں پاگل ہو رہے ہیں آپ؟ یہ وحشت کیوں؟ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ میرے ساتھ ایسا مت کریں پلیز۔ وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑ گئی اور مصطفیٰ کو بجائے اس کے التجا نے نرم کرنے اور بھی جنونی بنا دیا۔ اس بار وہ بڑھا اور اس نے انم کی گردن اپنے آہنی ہاتھوں کے شکنجے میں لی۔ کاجل سے سجی اس کی کالی آنکھیں پھٹ گئیں۔ ہاں، میں پاگل ہو گیا ہوں۔ تمہارے اس لباس نے، اس طرح کی سج دج نے مجھے سب یاد دلایا ہے۔ مجھے نفرت ہے اس لال رنگ کے دلہن کے لباس سے۔ یہ مجھے اپنی بے بسی یاد دلاتی ہے۔ میں پاگل ہو جاتا ہوں جب مجھے یاد آتا ہے کہ اسی لباسی میں سجی ایک لڑکی کے وجود تک کو اس نے پارے پارے کر دیا تھا۔ وہ غراتا ہوا بول رہا تھا، لیکن اس کی رہو رنگ آنکھوں میں جو کرب درد اترا، اس نے انم کے دل پر قیامت مچا دی۔ ایک پل لگا اور وہ سمجھ گئی، وہ اس میں انم نہیں شایان دیکھ کر پاگل سا ہو گیا تھا۔ مجھے یاد دلا دیتا ہے کہ میں چاہ کر بھی اس آدمی کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے نہیں کر پایا، جس نے ہر بار کسی بے بس کی عزت روتے ہوئے میرے اندر سے انسانیت تک کو چھین لیا تھا، مجھے درندہ بنا ڈالا ہے۔ اب بھی میرے سامنے گھومتا ہے اور مجھے یاد دلاتا رہتا ہے کہ یزدان غازی دیکھ تو، اور تیرا باپ کبھی کچھ نہیں کر سکتا۔ انب کی گردن پر وہ گرفت بہت سخت تھی، لیکن اس کی آنکھوں کے درد نے اسے صرف مصطفیٰ کو یاد دلا دیا، جو اس کا ہیرو تھا۔ وہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی۔ مصطفیٰ دم گھٹ رہا تھا، لیکن محبت نے بڑھ کر حوصلہ دیا۔ انب نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اس کے چہرے پر رکھ دی۔ مجھے مصطفیٰ مت کہنا۔ دانت پر دانت رکھ کر وہ گھٹایا، گردن پر شکنجہ اور کسا تھا۔ دم بری طرح سے گھٹ رہا تھا، سانس سینے میں اٹکی، پر انب نے اس کے چہرے پر اپنے ہاتھ نہیں ہٹائے۔ محبت نے زبان کو طاقت بخشی۔ آپ میرے مصطفیٰ ہی ہیں۔ میری شادی بھلے یزدان غازی سے ہوئی، مگر میرا ہیرو مصطفیٰ ہی ہے۔ میں عاشق ہوں اپنے مصطفیٰ کی، کیونکہ وہ یزدان جیسا ظالم بے رحم نہیں، وہ درندہ نہیں، خود سے جڑے ہر رشتے کو وہ کبھی تکلیف نہیں دیتا۔ یزدان بھلے آج انب کو مار ڈالیں، لیکن مصطفیٰ اسے کبھی یہ کام نہیں کرنے دے گا۔ وہ روکے گا اسے، وہ کوشش کرے گا یزدان کو سنبھالنے کی، اسے اس جنون سے نکالنے کی۔ کرے گا نا مصطفیٰ کوشش؟ وہ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں مضبوطی سے جکڑے اس کی لہو رنگ آنکھوں میں دیکھتے ہوئے روئی روئی گلابی آنکھوں سے دیکھتی یقین سے بول رہی تھی۔ وہ اسے گھور رہا تھا، پر گردن پر شکنجہ نرم پڑنے لگا۔ انب کا حوصلہ اور بڑھا۔ اس بار یزدان کو پکارنے کی محبت نے کوشش کی۔ یزدان، مجھے ایک بار غور سے دیکھنے کی کوشش کریں۔ میں آپ کی انب ہوں، آپ کا عشق، آپ کا جنون، مجھے تکلیف دینے والے کا آپ ہاتھ کاٹ سکتے ہیں، تو بھلا وہ ہاتھ مجھے کیسے درد دے رہے ہیں؟
اپنے نازک ہاتھ میں اس کا چہرہ مضبوطی سے تھامے وہ یزدان کو اس وحشت سے نکالنا چاہتی تھی۔ بھوری آنکھوں کے رنگ بدلنے لگے، گردن پر پکڑ اپنی نرم ہوئی کہ انب اب آرام سے سانس لے سکتی تھی۔ چاہتی تو اس کے ہاتھ بھی جھٹک کر یہاں سے بھاگ سکتی تھی، مگر اسے بھاگنا تھا ہی نہیں، اسے یزدان کو محبت سے سنبھالنا تھا، اور وہ سنبھالے گی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ یزدان میں شاعر نہیں ہوں، میں صرف اور صرف انب یزدان غازی ہوں۔ ماضی میں جو چاہے بیتا ہو، لیکن میرے یزدان اب اتنے مضبوط ہے کہ کوئی ان کو بے بس نہیں کر سکتا۔ وہ ظلم کے خلاف لڑتے ہیں، وہ درندوں کو سزا دیتے ہیں، وہ درندہ نہیں ہیں۔ دھیرے دھیرے ہاتھ ڈھیلے ہوئے اور مصطفیٰ کے وہ ہاتھ پہلو میں گر گئے۔ انب کا ہاتھ اپنے چہرے پر جھٹکنے چاہے کہ وہ اس کے ہاتھوں کو ہی اپنے نازک ہاتھوں میں مضبوطی سے تھام گئی۔ مجھے دیکھیں مصطفیٰ، غور سے دیکھیں، میں انو ہوں، آپ کی انو، وہ انو جسے آپ نے ایک نئی انو میں ڈھالا ہے۔ تو وہ انو کیوں چاہے گی کہ اس کا مصطفیٰ اسی جنون میں زندگی جیتا رہے؟ جو جنون ہماری محبت کے بیچ آ جائے، اسے اپنے دل سے اکھاڑ پھینکے۔ مصطفیٰ نے جبڑے بھینچ کر اس کی کالی آنکھوں میں دیکھا اور اپنے ہاتھ جھٹکنے چاہے، لیکن محبت کی گرفت جنون پر بھاری ہو گئی۔ آپ نے ہاتھ جھٹک کر دور کیا نا، تو پھر آپ کی انب کبھی اس درد کو بھول نہیں پائے گی۔ کالی آنکھوں میں بے تحاشا پانی امٹ اور یزدان غازی کے دماغ سے دھیرے دھیرے ماضی دھندلانے لگا۔ ماضی کیا دھندلایا سب واضح ہونے لگا، اور پھر سے انب کی نگاہیں چرا گیا۔ جب تک اجلال خان زادہ زندہ ہے، تمہیں اسی یزدان غازی کو برداشت کرنا پڑے گا۔ اس بار ہاتھ جھٹکا نہیں، بس چھڑایا تھا، اور سرد آواز میں بولتا ہوا وہ جا کر بیڈ کے کنارے پر ٹک گیا اور اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرا لیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ انب نے دکھ سے اس کی طرف دیکھا اور پھر کمرے کے چاروں طرف۔ ارمان بھری رات اسی طرح جل کر خاک ہو رہی تھی جس طرح فرش پر ابدھی ریشمی دوپٹہ سلگ رہا تھا۔ جلنے کی ناگوار سی بو سے کمرہ بھر رہا تھا۔ وہ بہت تیزی سے آگے بڑھی، اس نے بالکنی کی ڈور کی طرف دیکھا۔ مصطفیٰ کے لیے بڑے شوق سے پردے ہٹائے تھے اس نے۔ برستی بارش کا اب زور کم ہونے لگا تھا۔ وہ تیزی سے وہاں تک آئی اور اس نے بالکنی کا ڈور کھول دیا۔ تازہ ہوا نے گھٹن کا زور کم کر دیا۔ وہ کانپتی سی لیکن ہوائیں بڑی بھلی سی لگی تھی۔ مڑ کر ایک بار پھر سے بیڈ کی طرف دیکھا۔ مصطفیٰ کی حالت میں کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ اپنے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑے وہ فرش کو گھور رہا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے چلتی اس کے قریب آئی اور بجائے اس کے پاس بیڈ پر بیٹھنے کے وہیں فرش پر اس کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ مصطفیٰ جھٹکے سے اٹھ جاتا، اس نے سر اس کے گھٹنوں پر رکھ دیا۔ وہ چاہ کر بھی اٹھ نہیں پایا۔ مجھے معاف کر دیں مصطفیٰ، میں انجان تھی آپ کے اس راز سے۔ جو گناہ میں نے آپ کا دل دکھانے کا کیا ہے، پلیز اسے میری نادانی سمجھ کر معاف کر دیں۔ سر گھٹنوں پر رکھے وہ روندی ہوئی آواز میں بولی۔ آواز میں درد بھی تھا اور احساس ندامت بھی۔ مصطفیٰ نے اپنی کن پٹی 2 انگلی سے مس لی۔ وہ خود کو کچھ بھی کہنے کے قابل نہیں سمجھ پا رہا تھا۔ نہ انب سے نگاہیں ملا سکتا تھا، نہ اس وقت اسے چھو سکتا تھا۔ اسے کچھ وقت درکار تھا خود کو سنبھالنے میں، اس لیے بس بے تاثر سرد لہجے میں بس اتنا کہا، ڈریس چینج کر کے سو جاؤ انب۔ اس کا سر نرمی سے اپنے گھٹنے پر سے ہٹا کر وہ تیزی سے اٹھا، بیڈ کی سائڈ پر بیٹھا اور سیدھے سیدھے لیٹ کر اپنی آنکھوں پر بازو رکھ لیے۔ انب مصطفیٰ کو دیکھ کر سرد آہ بھر کر اٹھی، ایک نگاہ خود پر ڈالی، سرخ جوڑا اب آنکھوں میں چبھن پیدا کرنے لگا اور بہت تیزی سے وہ ڈریسنگ کی طرف بھاگی، الماری کھولی اور اپنا ایک جوڑا نکال کر تیزی سے وہ سرخ لباس تبدیل کر دیا۔ خالہ نے یہ لباس اسے کیوں دیا؟ کچھ سمجھی تھی؟ کچھ نہیں۔ سرخ لباس گولا مولا بنا کر الماری کے اس خانے میں پھینک دیا جہاں اب وہ کبھی نظر نہیں آئے۔ یہ سرخ جوڑا نہ ہوتا تو، سوچا، اور سر جھٹک کر وہ دوبارہ روم میں آئی۔ مصطفیٰ اب بھی اسی حالت میں بستر پر سیدھا سا آنکھوں پر ایک بازو رکھے لیٹا ہوا تھا۔ انب سمجھ سکتی تھی اس کی کیا حالت ہوگی۔ وہ رنجیدہ سی بہت تیزی سے ڈریسر کے قریب آئی، فرش پر جھک کر ساری جولری سمیٹ کر ڈریسر کے ڈراز میں ڈال کر دوبارہ جھکی۔ اب وہ ٹوٹی چوڑیاں، بکھرے کنگن کے پھول سمیٹ رہی تھی، پھر بچے کچھ دوپٹے اور اس کی راکھ کو سمیٹ کر ڈسٹ بن میں ڈال دیا۔ وہ روم میں مچے طوفان کے سارے اثرات مٹا دینا چاہتی تھی۔ جو کچھ ہوا اب یہ صرف ان دونوں کے درمیان ہی رہنا تھا۔ سارے کام سمیٹ کر انب دھیرے دھیرے چلتی دیوار پر لگے سوئچ بورڈ کی طرف آئی اور سارے سوئچ بند کر دیے۔ ایک بار پھر روشنی گل ہو گئی اور مدھم شمعیں جگمگا گئیں۔ اس بار اس نے ٹھنڈی سانس بھری اور پھر سر جھٹک کر بیڈ کی طرف آ گئی۔ بیڈ پر چڑھ کر لیٹنے سے پہلے بے حرکت لیٹے مصطفیٰ کی طرف دیکھا اور بہت آہستگی سے کمفرٹر کھول کر اس نے اپنے پیروں پر ڈالنے کے ساتھ ساتھ مصطفیٰ کے پاؤں پر بھی ڈالا تھا۔ اس کی حالت میں کوئی فرق نہیں آیا۔ انب دھیرے سے تکیے پر سر رکھ کر لیٹی اور گردن موڑ کر آنکھوں پر بازو رکھ کر بے حرکت مصطفیٰ کی طرف دیکھا۔ محبت نے مجبور کیا اور ایک دم سے جیسے اٹھ کر اس کے سینے پر سر رکھنے لگی کہ مصطفیٰ کا دوسرا بازو اس کے سر کے نیچے آ گیا۔ اس بار وہ دل سے مسکرا دی، چہرہ کھل گیا، سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ایک بازو اب بھی آنکھوں پر تھا لیکن دوسرے ہاتھ نے اس کے سر کو پیار سے سہلایا۔ I love you so much, love you so much۔ محبت میں ڈوب کر اظہار کیا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر سینے پر سر رکھ کر وہ کس کر اس سے لپٹ گئی۔ ایک ہاتھ کا حصار تنگ ہوا اور اس کے مضبوط حصار کے گھیرے میں وہ آنکھیں موند گئی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ رات سیاہ اندھیری سی ہو رہی تھی، بارش اب بند ہو چکی تھی لیکن سیاہ بادلوں نے اب بھی تاریکی پھیلائی ہوئی تھی۔
गेस्ट रूम में लेटा हुआ शाकिर एकदम से उठकर बैठा। खिड़की के पास इसे कोई आहट से सुनाई दी। दबे पांवों उठा और बहुत आहिस्ता से इसने बगैर कोई आवाज़ की खिड़की के लॉक पर हाथ रखकर बहुत आहिस्ता से पट इतने ही खोले थे कि एक झुरझुरी बन गई। इसे एक झुरी से इसने कुछ दूरी पर काले साए को देखा और हैरान होने के साथ साथ तफक्कुर की लकीरें भी इसकी पेशानी पर छा गईं। सर से पैर तक काले लिबास में यजदान गाजी खानजादा कहाँ जाने की तैयारी कर रहा था। आज तो इसने सारे काम मुलतवी कर दिए थे, तो फिर क्या हो गया? चेहरे पर जो पत्थर सी सख्ती थी इसने शाकिर को परेशान कर दिया। क्या बात हो सकती है? वो इतनी दूर से भी यजदान के चेहरे पर छाई दरिंदगी और सर्दपन भांप गया था। एकदम से वो खिड़की छोड़कर बहुत तेजी से साइड टेबल तक आया, अपनी जैकेट उठाई, पॉकेट से ग्लव्स निकाले और अपने काले बूट पहनने के बाद जल्दी जल्दी जैकेट पहनकर वो यजदान के पीछे जाने के लिए तैयार हो चुका था। बगैर चाप पैदा किए वो गेस्ट रूम से निकला। हर सू तारीकी थी। वो धीरे धीरे दबे पाँव चलने लगा। किचन में सिर्फ एक लाइट जल रही थी और टेबल के इर्द गिर्द फासले पर बैठे सबा और मुर्तज़ा नजर आ रहे थे। वो दोनों किसी बहस में उलझे खाने में भी लगे हुए थे। वो सर झटक कर चुपके से इस तरह से निकला कि इन दोनों की निगाह इस पर ना पड़े। मुर्तज़ा और सबा पर भरोसा था, इसलिए इनको टोके बगैर खुद को छुपाए हुए वो बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। वासिक, मुझे इस वक्त आपके साथ कहीं नहीं जाना, प्लीज़ मेरा हाथ छोड़ें। शाकिर आध खुले दरवाजे से बाहर निकलते छटका। दुआ की आवाज़ में नागवारी सी थी। शायद वो और वासिक पोर्च में थे। साला सारा घर छोड़कर गुफ्तगू करने के लिए यही जगह मिली है। अब वापस किस तरफ से जाऊं? वो इस वक्त इन दोनों के सामने करने के ख्याल से खौफ में मुब्तला हुआ। मोबाइल निकाल कर देखा। व्हाट्स प्रॉब्लम दुआ? मैं तुम्हें अपने साथ बाहर ले जाना चाहता हूँ, इसमें एतराज़ क्या है तुम्हें? वासिफ की आवाज़ में खफगी भी थी और झंझलाहट भी। शाकिर ना चाहकर भी वहीं थम गया। एतराज़? वासिफ, क्या हुआ है आपको? रात का वक्त देखिए, ये कोई वक्त है बाहर जाकर घूमने का? और फिर मैं पापा और भैया के से पूछे बगैर कहीं नहीं जा सकती। शाकिर ने झांका। वो दोनों पोर्च में खड़े थे। पिलर से टेक लगाकर खड़ी दुआ हतमी अंदाज में बोलती वासिक को नाराज से देख रही थी। शाकिर ने चले जाने का फैसला किया और इसने अंदर जाना ही चाहा था कि वासिक की आवाज़ पर छिटक गया। रात के इस पहर तुम्हारी होने वाली भाभी मुर्तज़ा के साथ बैठकर गप्पे लड़ा सकती है, लेकिन तुम अपने शोहर के साथ बाहर नहीं जा सकती। वो जिस अजीब लहजे में बोला था, शाकिर के तो जबड़े भैंचे ही। दुआ को भी बहुत गुस्सा आया था। रात के इस वक्त वो गप्पे भी लड़ा सकती है और चाहे तो हंस बोल भी सकती है। इतना एतबार है इसे मुर्तज़ा पर। और ये मत भूले वो दोनों हैं कहाँ? अपने घर के किचन में, जहाँ इसके पापा भी मौजूद हैं और इसके भैया भी। तो मैं क्यों चोरी छुपे आपके साथ कहीं किसी और रोमांटिक स्पॉट पर जाऊँ? वो गुस्से में आई तो फिर इसने किसी मसलहत के तहत अपनी ज़ुबान को कड़वा बोलने से रोका था। वासिक के चेहरे का रंग तब्दील हुआ। मैं शोहर हूँ तुम्हारा, मेरे साथ जाना तुम्हें चोरी लग रहा है? दुआ ने गौर से इसकी आंखों में देखा। इन आंखों में मोहब्बत के अलावा इसे सब नजर आया था। ठीक है, मैं कल चलूंगी आपके साथ भैया और पापा से पूछकर, लेकिन आज नहीं। सपाट चेहरे के साथ तर्ज से कहा और तेज़ी से अंदर जाना चाहा कि वासिक ने बढ़कर इसका बाजू बहुत सख्ती से दबोचा था। इनसे ज़्यादा मेरा हक है तुम पर और मैं तुम्हें आज लेकर ही जाऊंगा। दुआ ने अपने बाजू पर इसकी सख्त गिरफ्त देखी और फिर इसकी आंखों में वो बदल गया। मगर क्यों? यही समझ में नहीं आ रहा था। हाँ तो मुझे इनकार भी नहीं, लेकिन ये मत भूलें हमारी अभी रुखसती नहीं हुई। लाख आपका मुझ पर हक हो, लेकिन मैं अपने पापा और भैया की मर्जी जाने बगैर कभी आपके साथ नहीं जाऊंगी। अपनी बात कहकर इसने एक ही झटके से इसकी गिरफ्त से अपना बाजू छुड़ाना चाहा। वासिक की गिरफ्त और सख्त हो गई। तुम्हारा ये गरूर मैं यही खाक में भी मिला सकता हूँ। वो जबड़े भेज कर जो बोला वो शल सी हुई थी, आंखों में बेयकीनी थी। आज तक जिस वासिक को जानती थी वो ऐसा तो नहीं था। आप कुछ कहना चाहा मगर आंखों में आंसू आ गए। वासिक के जुमलों से दिल पर ठेस सी लगी थी, लेकिन इन आंखों की नमी भी इस पर असरअंदाज नहीं हुई थी। वो बहुत तल्ख हुआ। इस शाकिर की वजह से मेरा खून उबल रहा है। दुआ ऐसे किस हक से यहाँ ठहरने के लिए कहा गया और मुझे जाने को? वो वासिक, दिमाग ख़राब हो गया है आपका? पप्पा ने इसे बारिश की वजह से जाने नहीं दिया और आपको बिल्कुल नहीं कहा कि आप चले जाएं। गलत मतलब निकाल रहे हैं आप। दुआ हैरान भी थी और इसे अफसोस भी हुआ। गेस्ट रूम इसे देने का क्या मतलब हो सकता है? शाकिर ने नफरत से अब इसे होने लगी थी और इसी नफरत में वो इतना तंग दिल हो चुका था। दुआ को इस वक्त वो बहुत बुरा लगा था, जो इसके पापा की मोहब्बत पर भी शक कर गया था। बाजू छोड़े मेरा, मुझे नहीं सुननी आपकी फजूल बकवास। तल्खी से कहकर एक बार फिर इसकी गिरफ्त से बाजू झटकना चाहा। ओह, तो मेरी बातें फजूल और इस शाकिर की बातें बहुत अच्छी लगती हैं तुम्हें? जब देखो इससे बातें करने के बहाने ढूंढती हो तुम। गुस्से से इसकी जुबान ने जहर उगला और दुआ को गुस्से के साथ साथ रोना भी आ गया। इधर सब सुनते शाकिर का चेहरा सख्त तर हुआ जा रहा था। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। मैं जिस आग में जल रहा हूँ और जिस तरह मेरा खून खौल रहा है, तुम्हारे आंसू इस पर छींटे नहीं डाल सकते। दुआ, मैं तुम्हें अपने साथ लेकर ही जाऊँगा। वो यहाँ है जब तक तुम यहाँ नहीं रहोगी। जाने कैसा जुनून इस पर छिड़ा था कि वो दुआ के आंसू से भी नहीं पिघला। शाकिर ने गहरी सांस ली और दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। इन दोनों ने ही चौंक कर इसकी तरफ देखा था। वासिक की आंखों में शोले बढ़ के और दुआ की आंखों में बेबसी सी उतरी।
کبھی نہیں چاہتی تھی شاکر اسے کمزور سمجھے۔ ایک بار پھر اپنا بازو چھڑوانا چاہا لیکن وہاں گرفت اور سخت ہو گئی تھی۔ واسق صاحب، خون میں ابال آنا اچھی بات ہے، ابل ابل کر گندے بیکٹیریا مر جائیں گے جس سے تم شک کی بیماری سے بھی بچ جاؤ گے۔ اس طرح تو تمہیں میرا شکر گزار ہونا چاہیے کہ میں تمہارے اتنے کام کا آدمی ہوں۔ شاکر بولتا ہوا 4 قدم کا فاصلہ طے کر کے ان کے قریب آیا۔ یہاں سے دعا کی آنکھوں کی بے بسی اور التجا صاف نظر آنے لگی۔ کام کا آدمی؟ تم کیا سمجھتے ہو؟ تم کام کے آدمی ہو؟ تم صرف ولف کی چمچگیری کرتے ہو، بس اور کچھ نہیں۔ واسق نے حقارت سے بولتے ہوئے دعا کو کھینچ کر اپنے قریب کرنا چاہا کہ شاکر نے ہاتھ بڑھایا اور ایک ہی جھٹکے میں واسق کی کلائی اپنی آہنی گرفت میں جکڑی تھی۔ واسق نے دانت پر دانت رکھ کر دعا کے بازوؤں پر گرفت سخت کر دی، لیکن شاکر نے اس کی کلائی جس قوت سے جکڑ کر کھینچی تھی، دعا کا بازو واسق کی پکڑ سے دھیرے دھیرے آزاد ہو گیا۔ بازو آزاد ہوا اور وہ تیزی سے دور ہو گئی۔ بازو کے درد سے زیادہ واسق کے اجنبی رویے نے آنکھوں میں آنسو بھر دیے تھے۔ شاکر کو گھورتے ہوئے واسق کی آنکھیں گلابی پڑی، اپنی کلائی جھٹکنی چاہی مگر گرفت بہت سخت تھی۔ محبت سے حق جتایا ہوتا نا تو اس کی آنکھوں میں کبھی بے بسی نہیں اترتی۔ دعا نے ایک دم سے شاکر کی طرف دیکھا تھا۔ وہ واسق کی طرف دیکھتے ہوئے برہمی سے بول رہا تھا۔ واسق کی کلائی اب بھی اپنی فولادی گرفت میں جکڑی ہوئی تھی اور اپنی ساری قوت لگا کر بھی جانے کیوں وہ شاکر کی گرفت سے آزاد نہیں ہو پا رہا تھا۔ وہ اس سے کم نہیں تھا، لیکن شاکر کے بلند قوت ارادے نے توانائی زیادہ بخش دی تھی۔ یہ مت بھولو کہ اس سے میرا کیا رشتہ ہے۔ اس کے خون میں ابال سے اٹھ رہے تھے۔ اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش ختم کرتے ہوئے شاکر کی سرد آنکھوں میں شعلہ اور آنکھیں ڈالی۔ میں بھی جانتا ہوں اس سے تمہارا کیا رشتہ ہے، لیکن اس رشتے کا پاس ہوتا نا تو یوں فضول میں تم اپنی منکوہا سے ضد نہیں کرتے، اس کی مرضی کا بھی دھیان رکھتے، اس طرح کا بازو جکڑ کر اپنی مردانگی نہیں دکھاتے۔ اس نے بھی اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کاٹدار لہجے اور غصیلی آنکھوں سے کہا۔ ایک ہاتھ کے فاصلے پر کھڑی دعا اب پتھر کی سی مورت ہو گئی تھی۔ یہ تم سکھاؤ گے مجھے جس نے خود اس کی مرضی کے خلاف اسے اغوا کیا تھا؟ اب جو واسق بولا تو اس میں طنز بھی تھا اور حقارت بھی شامل تھی۔ شاکر نے اس کی کلائی چھوڑی، واسق نے ہاتھ سمیٹ لیا۔ ہاں، اسے اٹھایا تھا، گردن اٹھائی اور اپنی اسی اکڑ انداز میں جواب دیا۔ اس نے میرا دماغ گھما دیا تھا، اس لیے میں نے اسے اٹھا کر کار میں پٹک دیا اور اپنی ہی مرضی سے اس کے گھر تک پہنچا دیا۔ کاندھے بھی جھٹک کر گویا واسق کی آگ اور بھڑکائی وہ اسے بس گھور رہا تھا۔ میرے لیے یہ اجنبی لڑکی تھی، سر پھری سی، زبان دراز، اس لیے کسی اجنبی لڑکی کے لیے شاکر کبھی دعویٰ نہیں کرے گا کہ وہ اس کی مرضی پر چلے گا۔ اس نے خود کو گھورتے واسق کے سینے پر انگلی ماری۔ لیکن یہ تمہاری بیوی سے پہلے تمہاری محبت بھی ہے۔ محبت میں زور زبردستی نہیں چلتی، باہمی رضامندی سے دل بنتے ہیں۔ عشق میں بادشاہ بننے سے پہلے غلامی کرنی پڑتی ہے واسق صاحب۔ گلابی ہوتی واسق کی آنکھوں میں مسکرا کر دیکھا اور وہ ایک نگاہ ایک یک ٹک خود کو دیکھتی دعا پر ڈال کر وہ تیزی سے ان کے بنے بیچ کے راستے سے نکل کر پورچ کی 4 سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ ایک دم سے وہ جاتے جاتے پلٹا جیسے کچھ اور یاد آیا ہو۔ جاتے جاتے ایک اور بات کہوں گا، ابھی شوہر ہوئے ہو سرپرست نہیں، اس کے باپ بھائی سے پوچھ لے گا تو تیری شان نہیں گھٹ جائے گی۔ ان کی لا علمی میں اسے گھر سے لے جا کر صرف تو اپنی اناہ کو تسکین دینا چاہتا ہے، محبت کو نہیں۔ اوکے واسق صاحب، گڈ بائی، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ وہ اپنے اسی مخصوص منہ بٹ انداز میں کہتا واسق کو آنکھ مار چکا تھا، ساتھ ہی ہاتھ ہلایا اور بہت تیزی سے وہ مصطفیٰ کی کار تک پہنچا تھا۔ کچھ ہی لمحوں میں وہ کار گیٹ سے باہر نکال لے گیا۔ دیکھ لوں گا میں تمہیں۔ ادھر واسق سلگتی سوچوں کے ساتھ کھڑا بس جاتی کار کو دیکھ رہا تھا، پھر ایک نگاہ ساکت دعا پر ڈالی۔ اس نے آنسو بھری آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور دوڑتے قدموں سے وہ دروازے سے اندر گم ہو گئی۔ واسق نے ایک زوردار ہاتھ سامنے نظر آتے پلر پر دے مارا اور پھر وہ بھی نہیں رکا تھا۔ بہت تیزی سے وہ بھی اپنی کار میں بیٹھ کر کمشنر وجدان کے بنگلے سے نکل چکا تھا۔ اندھیری رات ڈھلتی ہوئی گزر رہی تھی، بارش بند ہو چکی تھی مگر اب بھی سیاہ بادلوں کا آنچل آسمان پر چھایا ہوا تھا۔ شہر میں اب خاموشی سے چھانے لگی تھی۔ ایسے میں سیاہ تارکول کی سڑک پر گاڑیاں گزرتی ہوئی شور مچاتی اور پھر سے خاموشی چھا جاتی۔ ایسے میں ایک کار تیزی سے دوڑتے دوڑتے اس روڈ پر جھٹکے سے رکی۔ اب تمہیں کیا مصیبت پڑی ہے؟ کار کے اندر بیٹھی اریبہ بری طرح سے جھنجھلا گئی۔ ہلکے ہلکے نشے سے وہ جھوم رہی تھی، آنکھوں کے دورے گلابی ہو رہے تھے۔ گھر جانے کی جلدی اور کار دھوکہ دے گئی۔ او شٹ! نگاہ پیٹرول دکھانے والی سوئی پر پڑی، وہ پیٹرول ختم ہونے کا اشارہ دے چکی تھی اور اس نے اسٹیئرنگ پر ہاتھ مارا۔ اتنی دیر سے کار دوڑائی جا رہی تھی، بالکل بھی خیال نہیں آیا کہ عادت کے مطابق پیٹرول چیک نہیں کیا۔ اسے پیٹرول کی مہک سے الرجی تھی تو اس لیے تو پیٹرول پمپ تک جانے کی زحمت بھی نہیں کی تھی اور اب وہ بری طرح پھنسی تھی۔ اس سے بہتر تو عائزہ کے ساتھ ہی چلی جاتی۔ اس نے اسٹیئرنگ پر وہ 2-4 اور ہاتھ مارا، پھر اپنے کھلے بالوں میں ہاتھ پھیر کر سر جھٹک کر اپنے موبائل اور کلچ کے دے کر باہر نکل آئی۔ کار منگوا سکتی تھی پر اپنے مما پاپا کی صبح جو ڈانٹ کھانی پڑے گی وہ اس سے بچنا چاہتی تھی۔ لفٹ مانگ لیتی ہوں۔ کار سے نکل کر وہ روڈ کی ایک طرف کھڑی ہو گئی۔ 1-2 گاڑیاں گزری، اس نے ہاتھ بھی دیا لیکن وہ زن سے قریب سے گزرتی چلی گئی۔ لعنتی معلوم نہیں کہ میں کس کی بیٹی ہوں، ورنہ کبھی نظر انداز کرنے کی غلطی نہیں کرتے۔ اب تو غصہ اتنا آ رہا تھا کہ دل کہہ رہا تھا پاس سے گزرتی ہوئی بھاگ گئی گاڑیوں پر پتھر دے مارے۔
कोई तो रुक जाए। नींद और थकान से वो बेहाल सी होने लगी। नशा करने की वजह से वैसे भी कदमों में लड़खड़ाहट सी थी। दूर से एक कार की हेडलाइट्स चमकती चमकी तो इस बार इसने सोच लिया कि ये कार तो रुकवा कर ही रहेगी, इसलिए इसने इस बार सड़क के बीचों बीच आग खड़ी हो गई। कार झटके से रुकी और अरीबा कार की हेडलाइट्स में नहा गई। आंखें सख्ती से मीच गई। वाह, बच गई मैं। पलकों की झुर्री से जब देखा कार फासले पर रुक गई है तो आंखें बंद करके खुशी से लहराई और फिर वहीं थमकर रीबा ने बोझल आंखें खोलकर कार का दरवाजा खोलकर अपनी तरफ आते शख्स को देखा। एकदम धड़कनें थमी। वही शख्स जो दिल का बादशाह था, क्या वो मिल गया है? सोचकर अरीबा का दिल जोर से धड़का। मुर्तज़ा, इसके होठों से भी आवाज़ निकला। आर यू मैड? ये कौन सा वक्त है सड़क नापने का? वो इसके सर पर आकर चलाया और रीबा ने गहरी सांस ली। इसे तवहुम हुआ था वो मुर्तज़ा नहीं, इसका दोस्त वासिक था। मुंह बना और सर झटक दिया। तुम यहाँ क्या कर रही हो और ये कौन सा तरीका है कार रुकवाने का? कुछ हो जाता तो? एक तो पहले ही इसका दिमाग खराब था, इस पर से इस लड़की की हरकत से इसका पारा चढ़ गया, इसलिए भुना कर इस पर ही बरस पड़ा। वासिक, मेरी कार ख़राब हो गई थी और कोई लिफ्ट देने के लिए रोक ही नहीं रहा था। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं तो मैंने ये हरकत कर दी। आई एम सॉरी। अपने मिजाज के खिलाफ अरीबा ने जल्दी से कान पकड़कर होंठ लटकाकर इसे देखते सॉरी किया तो वासिक अपने बालों में हाथ फेरकर गहरी सांस लेकर नरम पड़ गया। सॉरी वासिक, प्लीज़ नाराज़ मत हो। कान छोड़कर एक कदम बढ़ाई वो मुस्कुराई। इस तरह आधी रात को अकेले घूमना अच्छी बात नहीं। देखो, कार भी ख़राब हो गई, कोई हादसा हो जाए तो। ये लड़की इसे अच्छी खासी सरफिरी सी लगती थी। नरमी से समझाते हुए इसने गौर से अरीबा की तरफ देखा। कदमों में लड़खड़ाहट और चढ़ी हुई गुलाबी होती भूरी आंखें। लम्हों में वो समझ गया इसने ड्रिंक की है। मैं अजलाल खान ज़ादा की बेटी हूँ, मजाल नहीं किसी की मेरा कुछ बिगाड़ पाए। फ़खर से गर्दन तान कर इसने वासिक के सीने पर उंगली मारी। इस तरह वो बहुत करीब हो चुकी थी। तुमने ड्रिंक की है? नागवारी के रंग इसके चेहरे पर छा गए। खुद ब खुद वो पीछे हुआ। अरीबा ने नशे से भोजल होती आंखों से इसे देखा और दिल फरेब अंदाज में मुस्कुराई। वो क्या कहता है ना शायर, अगर चाहे शराब हैं हम लोग, ये ना समझो ख़राब हैं हम लोग। वो जो नागवारी से इसकी तरफ देख रहा था इसके लहक कर शेर कहने पर ना चाहते हुए भी हंस दिया। इंटरेस्टिंग, शेर भी कह सकती हो तुम। वासिक का ख़राब मूड ठीक होने लगा। वो अब दिलचस्पी से इसके चेहरे को देख रहा था। इसमें कोई तो शक नहीं था, वो बहुत हसीन थी। न जाने क्यों मुर्तज़ा इससे खार कहता है। इतनी हसीन थी ये, इस सबा से बेहतर तो क्यों मुर्तज़ा बजाय अरीबा के सबा का दीवाना हुआ। फिर इधर वासिक की सोच से बेखबर अरीबा झूम कर बोली, इश्क ने सिखाया है ये हुनर गोयाई का, वगरना मेरी ज़ुबान में वो ताकत ही कहाँ। अच्छा बस, इससे पहले कि तुम पूरा अपना रटा हुआ दीवान मुझे यहीं रोड पर सुनाने बैठ जाओ, आओ तुम्हें पहले ड्रॉप कर दूं। इससे पहले कि वो लहक लहक कर शायर बन जाती, वो इस सुनसान रोड पर मुशायरे का लुत्फ आ जाता। वो हंसते हुए इसे टोक गया। रात ख़त्म होने वाली थी और वो रोड सुनसान, इसलिए वासिक ने बहस समेट कर इसे ले जाना चाहा। सो स्वीट, तुम कितने अच्छे हो वासिक, आई रियली लाइक यू वेरी मच। ड्रॉप का सुनकर इतनी खुशी हुई कि वो एकदम से हील के बल उचक कर उछली और इसकी गर्दन में बाहें डालकर इससे लिपेटती इसके गाल भी चूम चुकी। वासिक तो हक्का बक्का रह गया। इसके लिए ये सब बात आम होगी, लेकिन इसने एकदम से गले से लटक गई अरीबा की बाहें गर्दन से निकालकर इसे दूर धकेला। अरीबा को फौरन अपनी गलती का एहसास हुआ। ओह सॉरी, दोस्त समझकर ऐसा कर दिया। वो फौरन माजरत करती फिर से कान पकड़ गई तो इस बार कुछ सख्त कहने की ख्वाहिश में वो बस होंठ भेज कर रह गया। चलो ड्रॉप कर दूँ, बस इतना कहा और तेज़ी से कार की तरफ आकर ड्राइविंग सीट संभाली। अरीबा भी मज़े से शाने झटक कर लड़खड़ाती हुई इसकी कार तकाई और फ्रंट सीट का डोर खोलकर धम से बैठी थी। दुआ कैसी है वासिक? बैठते ही साथ सरसरी सा यूं ही पूछ लिया तो वासिक ने गहरी सांस भरकर बस इतना ही कहा, अच्छी है। वो अब कार स्टार्ट करके रोड पर दौड़ाने लगा। कुछ देर पहले के मंजर ने दिल की हालत अजीब कर दी। वो दो टुकड़ों में तकसीम हुआ जा रहा था। एक डर इसे अपने साय में घेर चुका था। अच्छी तो होगी ही, तुम इतना चाहते हो इसको, खुश नसीब है वो, इसे सबकी मोहब्बत मिली, इसके मम्मा पापा, तुम, भैया और मुर्तज़ा भी। वासिक ने एक अचटती निगाह इस पर डाली। मुर्तज़ा का नाम लेते हुए इसके चेहरे पर जो कर्ब उतरा वो एक ही निगाह में देख गया। इसे अरीबा से हमदर्दी सी हुई थी। अगर अरीबा को पता चल जाए मुर्तज़ा का निकाह होने वाला है तो इस पर क्या गुजरेगी। पहली बार इसे दुख भी हुआ। अरीबा का दुख अफसोस में मुब्तला कर गया। आज जो कुछ हुआ था इसका दिल तो वैसे भी उदास सा हो रहा था। इजाफी दुख ने और भी अफसुर्दगी से दिल पर छा दी। तुम्हें भी तो सब चाहते हैं, कोई कमी तो नहीं है तुम्हारे पास। ज़बरदस्ती मुस्कुराकर इसने अरीबा को बहलाने की कोशिश की। हाँ, सब चाहते हैं, बस एक वो पत्थर नहीं। एक तरफ मोहब्बत बहुत तकलीफदेह होती है। ये अरीबा का चेहरा बयान कर रहा था। वो इसका दुख समझ सकता था। जो नहीं चाहता इसके पीछे भी मत भागो, हो सकता है इससे भी बेहतर चाहने वाला तुम्हारे नसीब में हो। वासिक ने नरमी से इसे समझाने की कोशिश की। इस बार अरीबा पूरी तरह इसकी तरफ घूम गई और मुस्कुराकर इसकी तरफ देखा। बातें बहुत अच्छी करते हो तुम,
اب وہ سر جھٹک مسکرا کر واسق کو دیکھ رہی تھی. بہت ہینڈسم تھا وہ. مرتضیٰ سے کہیں لحاظ سے برتر بھی اریبہ کے نشے سے بوجھل ہوتی نگاہیں واسق کے ہر نقش کو چھو رہی تھی. سب سے بڑھ کر وہ اکھڑ سا نہیں تھا, بہت نرم جو تھا. اللہ کا شکر ہے اس خوبی پر کبھی فخر نہیں کیا. خود کو غور سے دیکھتی اریبہ کی آنکھوں میں دیکھ کر مزاحیہ انداز میں کہا, یہ دل سے کہہ رہی ہو واسق, تم بہت اچھے انسان ہو. اسے یہ شخص اب اچھا لگ رہا تھا اور تعریف کرنے میں وہ کنجوسی نہیں اختیار کر رہی تھی. یہ بار بار تم مجھے مکھن لگانے کی کوشش نہیں کر رہی ہو؟ اریبہ کی بھوری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس کی طرف جھکا. تمہیں مکھن لگانے سے میرا کیا فائدہ ہو جائے گا؟ بس تم مجھے اچھے لگے ہو اس لیے تعریف کر دی. اپنے مخصوص لاپرواہ انداز میں بولی اور سیٹ سے ٹیک لگا کر اب اونگتے ہوئے سر ہیڈ ریسٹ سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی. سونا نہیں, پہلے اپنے گھر جاؤ اور سکون سے وہاں سو جانا. اس سے پہلے کہ وہ سو جاتی واسق نے بھی اختیار اس کی گال تھپک کر اسے جگانا چاہا. اریبہ نے آنکھیں کھولی اور بے ساختہ اس کا ہاتھ تھام لیا. وہ پھر حیران ہوا. بات بات پر ہاتھ تھامنا, لپٹ جانا, یہ اس کے لیے عام تھا. اوکے میں سوؤں گی نہیں, لیکن تمہیں کچھ دیر میرے ساتھ گھومنا پھرنا ہوگا اور ڈھیروں باتیں کرنی ہوں گی. اب یہ نئی ضد. اریبہ کے گرم ہاتھوں کی طرف دیکھ کر اس نے اپنا ہاتھ تیزی سے نکال کر پھر سے اسٹیئرنگ پر رکھ دیا. تم گھوم پھر کر یہاں روڈ پر کھڑی تھی. رات بہت ہو چکی ہے, اب گھر جاؤ. روڈ کی طرف دیکھتے ہوئے وہ اریبہ کی طرف دیکھنے سے پرہیز ہی کر رہا تھا. پلیز واسق, میں اس وقت بہت تنہائی محسوس کر رہی ہوں. ایسا لگ رہا ہے میرا اپنا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. بس کچھ دیر صبح تم مجھے میرے گھر چھوڑ دینا. وہ اب بہت افسردہ سی نظر آ رہی تھی. تھکی خود سے لڑتی واسق کو وہ پتہ نہیں کیوں اپنی جیسی ہی لگی. وہ تو بھی اس وقت خود کو بہت اکیلا محسوس کر رہا تھا. اریبہ بے ساختہ اس کے شانے پر ہاتھ رکھا. پلیز واسق, صرف آج. ٹرسٹ می, تمہیں بور نہیں کروں گی. بولتے ہوئے اس کے ہاتھ پھر سے اپنے ہاتھوں میں لے لیے. اپنی بھوری آنکھوں میں بچوں جیسی آس بھر کر بہت امید سے وہ واسق کو دیکھ رہی تھی. اس امید نے مجبور کیا اور وہ انکار نہ کر سکا. ٹھیک ہے, مگر دور سے ہی صحیح. اس نے انکار نہیں, بھلے نہیں, مگر سختی سے بول کر ہاتھ چھڑانے ہوئے آنکھیں دکھا کر تنبیہ کی. او مائی لولی. وہ جوش سے اس سے لپٹ جاتی کہ واسق نے اسے گھورا اور وہ زبان دانتوں تلے دبا کر پھر سے کان پکڑ گئی اور واسق نے ہنستے ہوئے کار راہوں پر دوڑا دی. آج کی رات وہ دعا کے ساتھ گزارنا چاہتا تھا اور قسمت نے اریبہ کو اس کے ہمراہ کر دیا. یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں. آہستہ قدموں سے کچن سے گزر کر اپنے روم کی طرف جاتی دعا پر دونوں کی نگاہ پڑی. یہ تم واسق کو الوداع کرنے گئی تھی یا اسے گھر تک چھوڑ کر آئی ہو؟ دعا کے ٹہر کر کچن کی طرف دیکھا. پھر مرتضیٰ تھا جو گلاس سے کولڈ ڈرنک کا سپ لیتا ہوا مزاحیہ انداز میں اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا, مگر وہ مسکرا بھی نہیں پائی. صبح بھی اس کی طرف دیکھ رہی تھی. اینی پرابلم دعا کے چہرے پر چھایا دکھ اور سنجیدہ خاموشی. مرتضیٰ بے قرار سا ہوا. جیسے ہی وہ اٹھنے لگا وہ بہت تیزی سے بولی, نہیں چھوٹے بھیا, میں ایک دم ٹھیک ہوں. بس مجھے نیند آ رہی ہے, آپ دونوں اب انجوائے کریں, میں جا رہی ہوں. شب بخیر. اپنی آواز کو بھرانے سے بمشکل روکا اور اب تیزی سے بولتے ہوئے وہ ان دونوں سے نگاہیں چراتی ہوئی دوڑتی ہوئی اپنے روم کی طرف بڑھ گئی. کیا ہو گیا؟ مرتضیٰ نہ سمجھتے ہوئے پھر سے بیٹھا تھا اور سوا جاتی دعا کے قدموں کو دیکھتی ہوئی آہستہ سے بولی, آئی تھنک اس کی واسق صاحب سے کوئی انبن ہوئی ہے. پرسوچ نگاہیں ابھی ادھر ٹکی ہوئی تھی جدھر دعا گئی تھی. کچھ تو تھا جو دعا چھپا کر بھاگی تھی. سب ہماری طرح تھوڑے ہی جو جھگڑا کرے. ویسے بھی واسق بہت سافٹ نیچر کا ہے, وہ لڑتا جھگڑتا نہیں. مرتضیٰ نے سر جھٹک کر پھر سے گلاس اٹھا چکا تھا. صبح نے چشمے کے پیچھے سے اسے گھورا تو سپ لیتے ہوئے ابرو اچکا کر کیا ہوا کا پوچھا. ہم جتنا جھگڑ لیں, لیکن یہ جھگڑے صرف پیار والے جھگڑے ہوتے ہیں مسٹر مرتضیٰ غازی خان زادہ صاحب. وہ اپنا گلاس اٹھا کر سپ لیتی بہت سنجیدگی سے بولی اور مرتضیٰ مسکرا دیا. بات وہ 100% درست کہہ رہی تھی. باتیں اپنی شکل سے زیادہ درست کرتی ہو تم. وہ مسکرا کر اسے چھیڑ گیا, لیکن وہ سکون سے سپ لیتی بولی, شکل سے بڑھ کر عقل درست ہے نا مرتضیٰ وجدان صاحب. اس لیے ایک بار پھر اس کا پورا نام لیا. یار صبا میں سوچتا ہوں میرا نام مرتضیٰ کیوں رکھ دیا. میرا نام وجدان اور یزدان سے ملتا جلتا رکھ دیتے نا. وہ جیسے ہی بولا سبا نے اس کی شکل دیکھی اور ہولے سے مسکرائی. ہاں رکھ دینا چاہیے تھا گلدان, شکردان, نمکدان یا پھر پادان. اور اپنے بھائی کی طرح انسان کا خون جلانے میں تم دونوں کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ بری طرح سے جل گیا اور سبا زوردار کہا لگا گیا. آہستہ ہنسو, کیوں مجھے بدنام کرنے پر تلی ہو, سب گھر پر ہی ہیں. وہ جھوٹی گھبراہٹ سے ادھر ادھر دیکھتا بولتا سبا کو اور ہنسنے پر مجبور کر رہا تھا. ڈرامے کم کیا کرو. ایک کرارا ہاتھ میز پر رکھے مرتضیٰ کے ہاتھوں پر بھی مارا زبردست ہاتھ پڑا تھا. مرتضیٰ نے تعصب سے سر ہلایا. یہ تمہاری اور انو کی بات بات پر ہاتھ مارنے والی عادت اللہ جانے بھیا کیسے برداشت کرتے ہیں. وہ سر جھٹک کر ہنستا ہوا سبا کے پیار سے بنائے گئے فرائی سوس سے لگا کر کھانے لگا. بھیا انو سے اتنی محبت کرتے ہیں نا, وہ سب برداشت کر لیں گے. انو واقعی بہت خوش قسمت ہے. کونی میز پر رکھی اور ہتھیلی گال کے نیچے رکھ کر وہ بہت خوشی سے کھاتے ہوئے مرتضیٰ کو بھی دیکھ رہی تھی, جس کے چہرے پر بے حد خوشی چھائی ہوئی تھی. وہ اس محبت کے لائق ہے. وہ دونوں ہی ایک دوسرے کے لیے بنے ہیں.
बस तुम दुआ करो अब कोई मुश्किल इन दोनों को कभी पेश नहीं आए, ना किसी की बुरी नज़र इनकी मोहब्बत को खाए। खाते खाते ही वो सच्चाई से सारे अल्फाज अदा करता हमेशा की तरह सबक को बहुत ही प्यारा लगा था। मुर्तज़ा प्यार से पुकारा। हम इसने निगाहें उठाई। आई लव यू सो मच। मुर्तज़ा ने इसकी शक्ल देखी और खुलकर मुस्कुरा दिया। फ्राइज़ की प्लेट पर एक हिसकाई और हाथ झाड़कर खड़े होकर अपना हाथ आगे बढ़ाया। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। इस खुशी में आओ हम दोनों भी लॉन की बरसती बारिश का नज़ारा कर लें। आओगी ना? सबा ने इसका बढ़ा हाथ देखा और इसकी सूरत, फिर इसके हाथ पर अपनी मेहंदी लगे हाथ रखकर उठ खड़ी हुई। कुछ लोग अनमोल होते हैं, इन पर आप आंखें बंद करके एतबार कर सकते हैं। थैंक यू माई लाइफ, लव यू सो मच। इसने सबा का हाथ थामे हुए इस टेबल की इतराफ से घुमाकर अपने करीब कर लिया। लव यू टू। प्यार से इसके बाजू पर मुक्का भी दे मारा। मुर्तज़ा मुस्कुराता हुआ इससे साथ लेकर इसी गोशे में आ गया जिधर कुछ देर पहले अनम और मुस्तफ़ा थे। भैया और अनु इधर ही थे। आराम चेयर पर रखा अनम का दुपट्टा देखकर सबा ने शरारत से मुर्तज़ा की तरफ देखा। ये अपने भैया साहब इतने रोमांटिक भी हो सकते हैं, ये यकीन नहीं होता ना सबा। वो मुस्कुराता हुआ कुछ सोचता सबा का हाथ पकड़कर इसी झूले पर बैठ गया जिधर कुछ देर पहले अनम मुस्तफ़ा के करीब बैठी हुई थी। अब जी वो जगह संभाल चुका था। यकीन तो मुझे भी नहीं होता। सबा इसके करीब ही झूले पर बैठी और मुर्तज़ा की आंखें चमक गई। ये हम सब फेवरेट की जगह थी। हमारा बचपन इसी झूले पर बैठने के लिए लड़ते झगड़ते गुजरा है। पुरानी यादों को ताज़ा करते हुए मुर्तज़ा ने पैरों की मदद से झूले को हरकत दी। सबा ने भी इसकी तकलीद की और झूला इधर से उधर घड़ी के पेंडुलम की तरह हिलने लगा। कितने मज़े करते थे ना तुम लोग। सबा ज़रा सी गर्दन तिरछी करके मुर्तज़ा को भी देख रही थी जो कहीं और भी खोया हुआ था। हाँ, मज़े भी किए हैं और बहुत कुछ सहा भी है। सबा इस बार पूरी तरह से इसकी तरफ मुड़ गई। वुल्फ के साथ देने में मुश्किल थी ना बहुत। इसके पूछने पर मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिला दिया। सबा ने उलझन से इसकी तरफ देखा। वुल्फ का साथ देने में कोई दिक्कत नहीं थी सबा, वुल्फ के बनने में बहुत दिक्कत थी। वो संजीदा हुआ और चेहरे पर अफसरदगी भी छाई। सबा की निगाहें इसके चेहरे पर ठहर गईं। वो वुल्फ बने तो सबा बहुत मुश्किल था इन तकलीफ़ों को बर्दाश्त करना जो इन्होंने अपनी जान पर उठाई थी। मैं सोचता भी हूँ तो मेरा दिल तड़प जाता है। ये सब हमें बनाया मिला, लेकिन किस तरह बना ये सिर्फ वो दोनों ही जानते हैं। सबा ने एकदम से अपना हाथ इसके शाने पर रख दिया और मुर्तज़ा ने इसका हाथ अपने हाथों में लिया। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। सबा अब तुम अब हमारी फैमिली का ही हिस्सा हो। कहने की ज़रूरत तो नहीं, लेकिन वादा करो कभी अपने जज्बात को खुद पर हावी नहीं करने दोगी। मुझे कभी वुल्फ का साथ देने से रोकोगी नहीं। इसके हाथों पर अपनी पकड़ मजबूत किए वो सबा को हमेशा से ज़्यादा प्यारा लगा क्योंकि वो शक्ल से ही सिर्फ खूबसूरत नहीं था, इसका दिल बहुत हसीन था। कभी नहीं करूँगी ऐसा, बल्कि तुम्हें ही क्या भाई को कभी नहीं रोकूंगी। तुम दोनों अगर वुल्फ पर कुर्बान भी हो गए ना तो भी सबा उफ नहीं करेगी। इरादा कभी था और मोहब्बत बाहौसला। कहते कहते वो मुर्तज़ा के सीने पर सर भी रख गई। मुझे यकीन है, इसने प्यार से इसका सर थपका था। हमारी ज़िंदगी अब नया मोड़ लेने वाली है सबा। चलो आज एक दूसरे से झगड़े बगैर अपनी सारी कहीं अनकही बातें शेयर करते हैं। अहद वफा बांध कर अपने अपने राज एक दूसरे से कहकर दिल में दफन कर लेते हैं। सबा ने सर उठाकर इसकी तरफ देखा और मुर्तज़ा ने मुस्कुराकर इसके दुपट्टे से ढके सर को चूमा था। सबा ने खुद ब खुद इसके शाने पर अपना सर रख दिया और लब आहिस्ता आहिस्ता बोलना शुरू हुए। मुर्तज़ा सुनते हुए इससे भी अपने दिल की बातें सुना रहा था और आवाज़ें मध्यम सी थीं और इस गोशे में हवाएं झूम झूम कर इनको छूती, इनकी सरगोशियों में ढली प्यारी प्यारी बातें सुनती और मुस्कुराती बहती हुई गुजर जाती थी। रात का आखिरी पहर अब बस तमाम होने को था, लेकिन वो दोनों अब भी एक दूसरे के साथ घूमते जैसे सब भूले हुए थे। रात भर जागकर अब शहर सोने की तैयारी कर चुका था, लेकिन वो अब भी बिल्कुल फ्रेश सा था। नींद का नामो निशान इसकी आंखों में नहीं था। क्या ख्याल है अब तो मैं तुम्हारे घर ड्रॉप कर दूँ? बादल जोर से गरजे और चंद कतरों ने ज़मीन की खाकी फर्श को फिर से छुआ तो अपने कदम के साथ कदम मिलाते हुए वासिफ ने संभल कर चलती अरीबा की तरफ देखा। नींद इसकी आंखों में डेरा जमाए हुए थी, लेकिन अब भी इसका दिल घर जाने का नहीं हो रहा था। क्या करूँगी घर जाकर? देखो फिर से बारिश होने वाली है। अब हम साथ बारिश भी इंजॉय करेंगे। ये नॉवल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। बोलते बोलते वो दोनों हाथ फैलाकर झूमी थी और इस चक्कर में लड़खड़ाई तो वासिक ने बेसाख्ता इसे संभाला था। रीबा ने गुलाबी डोरे तैरती आंखों से इसकी तरफ देखा। साथ घूमते फिरते हुए कई बार इस गुमान ने दिल को धोखा दिया था कि वो मुर्तज़ा के साथ है। वासिक की जैकेट से कॉलर को मुट्ठी में जकड़ कर वो एकटक इसे देखने लगी। बादल एक बार फिर जोर से गरजे और बारिश ने जोर पकड़ लिया। अरीबा बारिश तेज़ हो गई और अब तुम्हारी हालत ठीक नहीं है, चलो तुम्हारे घर ड्रॉप कर दूँ। इसकी कमर को मजबूती से थामे हुए वो फिक्रमंद सा हुआ था। जाती सर्दी के बारिश ने दोनों को भिगोना शुरू कर दिया। कहीं नहीं जाना मुझे, बारिश एंजॉय करेंगे हम अब। वो ठनकी और अपनी कमर छुड़वा कर आगे बढ़ी थी। वासिफ ने परेशानी से अपनी पेशानी मसली।
अच्छी मुसीबत गले पड़ी थी। इसी तरह परेशानी मसलते हुए अरीबा की तरफ देखा। वो चेहरा आसमान की तरफ किए हुए गोल गोल घूम रही थी, भीगी भीगी और हर चीज़ से बेनियाज। कैसी सरफिरी बेपरवाह लड़की है। वो इसे देखता बड़बड़ाया, खड़े क्यों हो वासिक, कम हेयर, तुम भी इंजॉय करो ना। एकदम से आराम से भीगती अरीबा ने इसे देखते हुए हाथ हिलाकर इसे अपने पास बुलाया। आओ ना, यकीन करो बीमार नहीं पड़ोगे। मासूमियत से इसकी तरफ देखते हुए वो दोनों हाथ के इशारे से पास बुला रही थी। तो सर झटक कर हंस दिया। अगर यहाँ दुआ होती तो वो फौरन सर्दी है कहकर भाग जाती। और ये पागल लड़की, इसके दिल में ये ख्याल गुजरा और वो अरीबा को कब गौर से देखने लगा इसे खुद भी पता नहीं चला। बारिश में भीगता वो हसीन चेहरा और दिलकश सरापा। मुझे ये सर्दी की बारिश बहुत अच्छी लगती है। इसमें भीगकर दिल में लगी आग सर्द होने लगती है। गोल गोल घूमती वो मुस्कुरा भी रही थी। वासिक की निगाह इस पर भटक सी रही थी। दुआ, शाकिर सब इसके दिमाग से निकलने लगे। ये स्टैचू क्यों बने हो। जमीन पर संभल संभल कर हील रखती वो करीब आई और वासिक के हाथों को अपने हाथों में थाम लिया। वो चौंका और अपनी बेखुदी पर लानत भेजकर इस बार वो संजीदगी से बोला, अरीबा बस करो, चलो अब तुम बीमार हो सकती हो। इसके हाथों से नरमी से अलग करके वो इसे देखने से परहेज कर रहा था। दर्द इश्क में गिरफ्तार हैं हम, हमें कोई और मर्ज लाहक नहीं होता। एक बार फिर वो शुरू हो गई तो वासिक ने कुछ पल इसे घूरा, फिर जोर से हंस दिया। सिर्फ अब तक सुना था नशे में इंसान कुछ भी कर सकता है, आज देख भी लिया कि सरफिरी लड़की शायर भी बन गई है। वो हंसते हुए अरीबा की बनती बिगड़ती शक्ल देख रहा था। वासिक साहब, मैं बिल्कुल अपने होशो हवास में हूँ। वो रूठी हुई इसे बिल्कुल छोटी बच्ची से लगी। इस बार वो हल्के से मुस्कुरा दिया। अच्छी लड़की हो तुम, बस जरा सी सरफिरी हो। अपनी जीन्स की दोनों जेबों में हाथ डाले वो आराम से बरसती बारिश के नीचे खड़ा अरीबा को ही देख रहा था। वो तो मैं हूँ। वो इतरा कर आंखें मटका गई और वो सर झटक कर हंस दिया। तभी जोर से बादल गरजे, साथ बिजली कड़क कर चमकी और अरीबा का दिल सहमा। खौफ से बादल और इतराफ में देखा। अब डर लग रहा है क्या। वो झुका और इसने अरीबा की सहम गई भूरी आंखों में शरारत से झांका। इसने मुंह बनाया। मैं नहीं डरती बरती। वो इससे मुंह चढ़ा के आगे बढ़ी थी। फिसलन ज्यादा थी और कदम लड़खड़ा रहे थे और इससे पहले कि वो वहीं जमीन बोस हो जाती, इस बार वासिक ने तेजी से इसे संभाल कर अपने बाजुओं में उठा लिया। चुपचाप अब अपने घर चलो, बहुत हो गई मनमानी, सख्ती से बोलकर वो सामने की तरफ देखता कदम उठाने लगा। जिद्दी लड़की को जोर जबरदस्ती से ही घर छोड़ा जा सकता था। इधर अरीबा इसके बाजुओं में पहले हैरान हुई, फिर मुस्कुरा दी। अपनी मरमरी बाहें वासिक के गले के इर्द गिर्द लपेट कर वो कस कर इससे लिपटी हुई थी। तुम बहुत अच्छे हो वासिक, बहुत अच्छे। इसके सीने में चेहरे रगड़ती वो मधुशी सी थी। वासिक कुछ गैर आरामदेह सा हुआ था। ये लड़की यजदान की बहन थी और फिलहाल इसकी जिम्मेदारी थी पागल सी अरीबा कोई नुकसान खुद को पहुंचा न ले, इसलिए वो इसकी हरकत बर्दाश्त करता बहुत तेजी से अपनी कार तकाया था। बारिश ने इन दोनों को सरापा भीगा दिया था। यहाँ आराम से बैठो। ये नॉवेल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। जरा सा झुक कर फ्रंट डोर खोला और अरीबा को सीट पर बिठाकर डांट कर वो डोर लॉक करता घूमकर ड्राइविंग सीट की तरफ आ गया। कार स्टार्ट करते ही इसने बहुत तेजी से कार रोड पर दौड़ाई थी। तुम सख्ती दिखाते बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। अरीबा अब रूठी हुई इसके बाजुओं से लगी और वासिक ने बस सर झटका। कुछ वो नशे में थी, वो कुछ दिमाग की नहीं सुनने वाली। फजूल ही था इसे झटकना, फिर से इसे यही सब हरकत करनी थी। वो सोचते हुए बहुत तेज ड्राइविंग करते हुए कार दौड़ा रहा था। तुम नाराज हो गए हो वासिक। जैसे ही कार रुकी वो सर उठाकर वासिक के संजीदा चेहरे को देखने लगी। सारा रास्ता खामोश ही कटा था। अरीबा ने मासूमियत से इसकी तरफ देखते हुए पूछा और फिर सर घुमाकर शीशे से पार देखा। इसने अपनी कार अजलाल मैंशन के गेट के फासले पर रोड के दूसरे किनारे पर रुकी थी, जहाँ एक ब्लैक कार पहले ही से खड़ी थी। नहीं, मैं नाराज नहीं, अब तुम जाओ। वो इसकी तरफ देखे बगैर इसके उतरने का मुंतजिर था। नहीं जाऊंगी जब तक तुम मुझे ढंग से गुड बाय नहीं कर दोगे। वासिक का नज़रअंदाज करने से गुस्सा दिला गया। जिद्दी लहजे में बोलकर वो फैल कर सीट पर बैठ गई और वासिक ने इसकी तरफ देखा। बस बहुत हो गई। मुरव्वत तो गुस्से से कार से उतरा था, घूमकर इसकी तरफ आया और फ्रंट डोर खोलकर अरीबा को खींचकर कार से उतार दिया। सीधे से अब अपने घर जाओ, वरना। सख्ती से बाजू दबोचे वो इससे घूर रहा था। अरीबा ने इसे देखा और फिर अपने बाजू जकड़कर खड़े वासिक के हाथ को। तब तक नहीं जाऊंगी जब तक तुम नहीं कहोगे कि तुम मुझसे खफा नहीं हो। अब ये जिद्दी लड़की, वो इसे उठाकर इसके गेट पर ले जाकर भी पटक सकता था, मगर अपनी और इसकी इज्जत के ख्याल से तहम्मुल से बोला, मैं खफा नहीं, अब जाओ। इसका बाजू छोड़कर इसने तहम्मुल से देखा। बारिश शदीद हो रही थी और अब सर्दी का एहसास होने लगा था, तो इसे क्यों कर नहीं होगा। है तो एक नाजुक लड़की ही, बावजूद गुस्से के इसे फिक्र हुई। मुस्कुरा कर कहो ना। मटक कर वो इसके गले में अपनी बाहें डालकर लटकी। बात बात पर लपेटना शायद इसकी बात करने का स्टाइल था। वो सच में पागल सी थी। रीबा, तुम इतनी पागल सी क्यों हो। वो इस बार इसकी तरफ देखते हुए बेचारगी से बोला। एक निगाह इतराफ में डाली। रोड सुनसान थी, बस एक ब्लैक कार के अलावा कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। मैं पैदा ही ऐसी हुई हूँ, मजाल है जो एक बात का इसके पास जवाब ना हो। वासिक इसे घूरता रहा। इसने भी इसी तरह इसके गले में झूलते हुए इसकी नकल करते हुए इसे घूरा और अपना चेहरा बढ़ाया तो वो ना चाहते हुए बेसाख्ता हंसा।
अरीबा को वो एकदम से बहुत खूबसूरत लगा और ना जाने इसके दिल में क्या समाई, इसने एकदम से वासिक की भीगी जैकेट के कॉलर को अपनी मुट्ठी में दबोचा और वासिक संभल कर पीछे होता इससे पहले ही अरीबा ने झटके से इसका चेहरा अपने चेहरे पर झुका दिया। चेहरे से चेहरे टकराया और पागल लड़की इसकी लबों को अपने नाजुक लबों में जकड़ गई थी। बादल जोर से गरजे, बिजली चमकी और तेज रोशनी में वो दोनों नहा गए। वासिक के पूरे जिस्म में करंट सा दौड़ गया। अरीबा के छूने में इतनी शिद्दत सी थी कि वासिक का इसे पीछे करने का एहतजाज कमज़ोर सा हुआ था। खून का दौरान बहुत तेज़ हुआ था। इस कमज़ोर एहतजाज को ख़त्म करने के लिए अरीबा के हाथों ने इसके कॉलर को छोड़ा था और हाथ नीचे कर ले आकर वासिक के हाथ अपनी कमर में डाल दिए। कमज़ोर एहतजाज दम तोड़ गया और नाजुक कमर पर वासिक गिरफ्त सख्त से सख्त तर होने लगी थी। वो इंसान था, फरिश्ता नहीं। नोखेज़ अरमानों से भरा सरकश जज्बात इसके अंदर भी पलते थे। सबसे बढ़कर मर्द था और जो अरमान वो दुआ के साथ से पूरा करना चाहता था वो आज इसे अरीबा दे रही थी। वो बहका और इसकी गिरफ्त अरीबा के इर्द गिर्द सख्त होने लगी। जो शिद्दत अरीबा के लबों में थी वो वासिक के लबों में भी समाई थी। एक दूसरे के लबों से वो अपनी अपनी प्यास बुझाते हुए दुनिया और फहम से बेखबर थे। इसी शिद्दत से एक दूसरे के लबों से अपने अपने जज्बात को सुकून देते हुए वासिक के हाथों ने बैक सीट का जोड़ खोला था। सीट पर गिरते हुए इन दोनों के जिस्मों में एक आग सी भड़की थी जिसमें वो दोनों जल रहे थे। इस आग को सर्द करने के लिए होंठ सुलग रहे थे, हाथ गुस्ताख थे। हलाल और हराम की तमीज़ वासिक के जहन में महू हो जाती और वो इस गुनाह में मुलविस हो जाता जिससे वो ताउमर खुद से भी निगाह नहीं मिला पाता। बैक सीट के नीचे थोड़ी देर पहले उतार कर फेंकी गई जैकेट के पॉकेट से अपने टाइम पर सेट वाला अलार्म गूंज उठा और हम इससे रग गर्दन से ज़्यादा करीब हैं। हर गुनाह से पहले संभलने का होशियार, यानी ए बंदे अपने रफ्स को बांध ले, तेरा खुदा तेरे हर एक कमल से आगा है। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। जब तक दिलों पर मोहर नहीं लगती तब तक खुदा अपने बंदों को संभलने का मौका ज़रूर देता है। ये भी ऐसा ही मौका था। वासिक को जैसे ही किसी ने बुरी तरह से झंझोड़ दिया, अरीबा के हाथों से शर्ट छुड़ाई, एक झटके से उठा झपट कर अपनी जैकेट उठाई। आयत बार बार बज रही थी। वुल्फ की तरह वो लोग भी अपने मोबाइल में अलार्म कोई ना कोई कुरानी आयत की सूरत लगाकर सेट करते थे। वुल्फ का कहना था कि अलार्म का काम होता है हमें जगाना और हमें बताना कि उठो, तुम्हारा वक्त हो गया है, जागो, तुम्हें अब वो काम करना है जिसके लिए मुझे तुमने अपनी हिदायत के लिए सेट किया। कुरानी आयत भी वो अलार्म है जो खुदा ने हमारे लिए सेट की है ताकि हम खुद ख्वाब गफलत से जाग जाएं और हिदायत याफ्ता हो जाएं। इस वक्त वो खुद से भी निगाह मिलाने की हिम्मत खुद में नहीं पा रहा था। कजा की गहरी गहरी सांसें लेती सीट पर लेटी अरीबा से क्या निगाह मिला पाता। बहुत तेजी से वो कार से बाहर निकला, तेजी से शर्ट के बटन बंद किए और इसी तेजी से भीगी जैकेट पहनी। फिर आसमान की तरफ देखते हुए इसकी आंखों में शर्मिंदगी, माफ़ी, तौबा, दुख और निदामत के आंसू भी आए। वो बस अपने खुदा से माफ़ी का तलबगार था। अपने पीछे इसे एहसास हुआ कि अरीबा कार से निकल गई तो वो इस पर एक गलत निगाह डाले बगैर बर्फ की तेज़ी से कार में बैठा। लम्हों में कार अरीबा की निगाहों से ओझल हुई। वो खुद भी अभी तक समझ नहीं पा रही थी इसे ये हरकत क्यों कर सरजद हुई। बारिश में भीगती चंद आंसू अरीबा के गालों पर बहे और वो कतरे बारिश के पानी में घुलते हुए अरीबा के गले भर गरेबान में जज्ब होने लगे। शब गुजरी और फजर की सातें शुरू हुई। हवाएं तेज हुई और सियाह बादलों के गोले धीरे धीरे हवाओं के संग बहना शुरू हो गए। कुछ ही लम्हे लगे और आसमान साफ हो गया, साफ और शफाफ, गहरे रंग का आसमान और चंद टिमटिमाते हुए तारे। कमरी माह की आखिरी तारीखें और चांद अब निगाहों से ओझल था। वो कार से उतरा और सड़क के किनारे पर बनी इस मस्जिद में दाखिल हो गया। फजर का वक्त था, सो नमाज पढ़ने वालों की तादाद कम थी। गीले फर्श को देखते हुए वो मस्जिद के गेट में दाखिल हो गया, सहन पार किया और वजू खाने की तरफ चला आया। वजू करने की खास जगह पर लोग ना के बराबर थे। अपनी जैकेट उतार के आईने के साथ बने हैंग पर टांगा और शर्ट की आस्तीनी कोहनियों से ऊपर करता चढ़ा के वो बेसन पर झुक गया। टैप खोला, पानी गिरना शुरू हुआ। इसकी निगाह बार बार वजू करते हुए शफाफ शीशे पर भी चली जाती। यज़दान गाजी को अपनी आंखों में आज दरिंदगी और बेरहमी नहीं नजर आई थी, बल्कि इन आंखों में अजियत, दुख, इस्तराब और अफसोस के साथ साथ शर्मिंदगी भी नजर आने लगी थी। अफसोस और शर्मिंदा इस बात की थी कि अनम के साथ जो कुछ किया इसने, इसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो क्यों काबू नहीं रख पाया खुद पर। अभी तक इसे खुद पर गुस्सा आ रहा था। वो तो अनजान थी इसकी साइकी से, वो तो कुछ नहीं जानती थी। ये सब सोचते हुए एकदम से सर झटक गया। आस्तीने नीचे करते हुए जैकेट उठाने लगा, तभी निगाह बगल के बेसन की तरफ खड़े शख्स पर गई। इसका पीछा करते हुए वो यहाँ तक पहुँच गया था और अब भी वजू कर रहा था। यज़दान ने बस गहरी सांस ली। ज़रूर इसकी लोकेशन से इसने पता करवा लिया होगा कि वो कहाँ है। एक दूसरे को खतरे से बचाने के लिए वो दोनों इस टेक्निक का इस्तेमाल अपने अपने मोबाइल पर करते थे। यज़दान वहीं ठहर गया। फिर जब तक शाकिर ने वजू नहीं कर लिया वो वहीं ठहरा रहा। चले अब। जैसे ही वो वजू करके फारिग हुआ, यज़दान चंद संजीदगी से बोला और शाकिर बस गर्दन हिलाकर जैकेट हाथ में लिए इसके हमरा ही नमाज अदा करने के लिए मस्जिद वाले हिस्से में आ गया। तुम्हारा मेरे पीछे आने का शौक कब ख़त्म होगा। वो दोनों नमाज अदा करने के बाद मस्जिद से बाहर निकले। जब मस्जिद के सहन में चलते हुए यज़दान ने पूछा था, सीध में देखते हुए, आवाज़ सपाट और चेहरा बेतासुर। मैं तो नमाज पढ़ने आया था। शाकिर ने जूतों को ठोकर में आ गए छोटे से कंकर को एक तरफ करते हुए बेनियाजी से जवाब दिया। यज़दान ने गर्दन मोड़कर इसकी तरफ देखा, फिर बजाय कार की तरफ जाने के वो
وہ ایک طرف لگے اس اکلوتے درخت کے پاس چلایا. یہاں درخت کے اطراف میں لگے پتھر پر بیٹھتے ہوئے اس نے اب تک کھڑے شاکر کی طرف دیکھا. آؤ بیٹھ جاؤ, کچھ دیر کے بعد چلتے ہیں. شاکر نے سر اٹھا کر اس کے تھکے سے چہرے کو دیکھا, پھر فاصلے پر وہ یزدان کے قریب پتھر پر بیٹھ گیا. آپ ڈسٹرب ہیں؟ کچھ دیر بعد وہ بولا اور ہلکی نم زمین کی طرف دیکھتے ہوئے یزدان نے گہری سانس لی. میں اکثر ڈسٹرب ہو جاتا ہوں, ایک عذاب میں مبتلا ہو جاتا ہوں, لیکن آج تک میں نے کبھی ان لمحوں کی تکلیفوں کو کسی پر بھی ظاہر نہیں کیا, لیکن آج اس پر اتاری جو مجھے شاید سب سے زیادہ عزیز ہے. گیلی زمین کو دیکھتے ہوئے اس کے ذہن میں سارے منظر روشن ہونے لگے اور آنکھیں گلابی ہونے لگی. وہ سب سے زیادہ پیاری ہے نا, اسی لیے آپ نے اپنا آپ ان پر ظاہر کر دیا, ورنہ میں نے ان 5 سالوں میں کبھی نہیں دیکھا کہ یزدان غازی صاحب نے اپنے اندر کا چھپا اضطراب غصے کی صورت میں کسی پر انڈیلا ہو. وہ پتھر سے بنے رہتے ہیں, لیکن جس لڑکی سے محبت کرتے ہیں نا, اس کے سامنے پگھل بھی گئے اور اپنا راز بھی ظاہر کر گئے. کچھ دوری پر نظر آتی مسجد کے گنبد کو دیکھتے ہوئے وہ دھیرے دھیرے بولتا ہوا گنبد پر دھیرے دھیرے چھاتی روشنی کو بھی دیکھ رہا تھا. بہت جلد یہ دھندلی روشنی ایک نور میں تبدیل ہو جائے گی. یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں. مجھے کبھی کبھی لگتا ہے چھوٹوں میں واقعی پتھر ہو گیا ہے, اور مجھ سے جڑے لوگ ہمیشہ مجھ سے ٹکرا کر اپنا آپ زخمی کر لیں گے. یہ پتھر انہیں ہمیشہ چوٹ ہی پہنچائے گا. وہ بھی اب سامنے گنبد کی طرف دیکھتا ہوا بول رہا تھا. آواز دھیمی بھی تھی اور آنکھوں میں کر بھی. چھوٹوں کہہ کر پکارنے پر اس بار شاکر نے اس کا چہرہ دیکھا. کبھی آپ نے یہ سوال اپنے سے جڑے لوگوں سے پوچھا ہے؟ یزدان نے گردن موڑی اور شاکر کا مسکراتا چہرہ دیکھا. کبھی پوچھ کر دیکھیے گا, پھر کبھی یہ سوچ آپ کے ذہن میں نہیں آئے گی. اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی اور یزدان بھی ہلکے سے مسکرایا. چلو تم سے ہی پوچھ لیتا ہوں, تمہیں لگتا ہے میں چوٹ پہنچاتا ہوں؟ وہ اپنے مخصوص انداز میں مسکرا کر پیر پر پیر رکھ کر بیٹھتے ہوئے مسلسل شاکر کی طرف دیکھ رہا تھا. مجھ سے یہ سوال کرنے سے پہلے آپ کسی سے بھی پوچھ لیجیے گا, سب یہی کہیں گے شاکر آپ کا چمچہ ہے. وہ مسکراتا ہوا اب لگاتار یزدان کے چہرے کو دیکھ رہا تھا, جہاں اس کے لیے بہت نرمی اور محبت سی تھی. یہ نرمی اور محبت چھوٹوں سے شاکر تک سے سفر میں اس نے ہمیشہ ان بھوری آنکھوں میں دیکھی تھی. اس چمچہ گیری کو میں مثبت میں لوں یا منفی میں؟ یزدان کی مسکراہٹ اب گہری ہونے لگی. شاکر کی باتیں دل پر جمے غبار کو دھو رہی تھی. 2 اقسام ہوتی ہیں صاحب. ایک قسم یہ ہے کہ آپ کے پاس چمچہ بننے کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں ہوتا, کیونکہ اس میں چمچے کا مفاد چھپا ہوتا ہے, تو اسے یہ ٹیگ لگا کر گھومنا ہی پڑتا ہے. دن رات چاپلوسی, اظہار تشکر اور غلطی نہ ہونے پر بھی معافی. یزدان مسکراتے ہوئے اس کی باتیں سن رہا تھا. اس کی یہی باتوں نے تو اسے بتایا تھا کہ وہ ایک ہیرا ہے جو صرف خاص لوگوں کے پاس ہوتا ہے, اور دوسری قسم ان چمچوں کی ہوتی ہے جو کسی کے مرید ہو جاتے ہیں. دل کہتا ہے ان کی ہر بات پر لبیک کرو, اور وہ جو کہے جو کرے, اس پر ان کی اطاعت کرنے کا دل سنگ دل ہے. ان کی ہر ادا پر جان قربان کرنے کا دل کہے. وہی نہ چاپلوسی ہوتی ہے نہ تشکر, لیکن انداز سارا وہی ہوتا ہے, لیکن عقیدت اور غلامی کے فرق کے ساتھ. مگر افسوس کہ کچھ لوگ انہیں بھی چمچہ گیری والے کیٹیگری میں شامل کر دیتے ہیں. وہ بولتے بولتے سر دہ بھر کر خاموش ہو گیا اور پھر سر جھٹک کر یزدان کی طرف دیکھا. وہ مسکرا رہا تھا, شاکر بھی مسکرا دیا. باتیں اچھی کرنے لگے ہو تم. یزدان نے ہاتھ بڑھا کر اس کا گال تھپکا اور دونوں ہاتھ گھٹنے پر رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا. یہ بھی چمچہ گیری کا ایک اثر ہے. وہ بولتے ہوئے خود بھی اٹھ گیا اور پھر جانے کو تیار جیکٹ پہنتے یزدان سے ذرا پرے ہو کر دھیمی آواز میں بولا, میرے خیال سے یہ سوال آپ کو انم جی سے کرنا چاہیے, آپ کو زیادہ اچھی لگے گا. وہ جواب دل خوش کرنے والا دیں گی. یہ چلتی زبان یزدان نے فوراً گھورا اور شاکر تیزی سے رخ موڑ گیا. کہیں اس جسارت پر گال نہ سجا دیا جائے. پرے ہٹنے کی وجہ بھی یہی تھی. انو سے پوچھنے کے لیے تم سے مشورہ نہیں لوں گا. ڈپٹا مگر نرمی سے ہی شاکر نے دانت نکال کر اس کی طرف دیکھا تو وہ سر ہلا کر دھیرے دھیرے اپنی کار کی طرف جانے لگا. یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں. ڈسٹرب تھے تو ٹھیک نہیں رہتا, آپ روم میں ہی رہتے. وہ اچانک یزدان کے قدموں کی ہمراہی کرتے ہوئے سر جھکا کر بولا, اب تم پرسنل ہو رہے ہو. یزدان نے اس بار سختی سے ٹوکا. میری ایسی کیا مجال, لیکن سچ میں آج ہی پوچھ لیجیے گا. آپ کا آگے بولا تو تمہارا منہ ضرور تو بند کر دوں گا. چپ چاپ سے گھر چلو. یزدان کے گھڑک کر کہنے پر شاکر زبان دانتوں تلے دبا کر خاموش ہوا. باقی کا راستہ شاکر نے زبان بند کر کے ہی کاٹا. سرکار میں اب اپنے گھر جانا چاہتا ہوں. وہ مڑ کر دوسری سمت چلا جاتا کہ یزدان کے بازو دبوچنے پر فوراً احتجاج بلند کیا. چلے جانا, ابھی چلو, سب منتظر ہوں گے. پھر مجھے تمہیں اچھا سبق سکھانا ہے. ہر جگہ پیچھے پیچھے آ جاتے ہو. بازو پر گرفت سخت ہوئی اور شاکر نے بے بسی سے اپنے ہیرو کی طرف دیکھا. قسم لے لیں, میں تو یوں ہی گھومتے گھومتے پہنچ گیا. اور آواز دھیمی ہوتی جا رہی تھی. وہ دونوں اب اپنی اپنی کار کی طرف چلے گئے. گنبد پر کھلتی روشنی کا نور چاروں طرف پھیلنے لگا. جاری ہے. اپنی رائے ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں. ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. شکریہ. اللہ حافظ.